अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज से कुछ 6 साल पहले जो है वो मेरे बच्चों को स्कूल कैरी डिब्बे में लाने ले जाने वाले ड्राइवर जो है ना, उनकी हम इज़्ज़त करते थे हर लिहाज से। पीछे हमारे इलाके के रहने वाले थे। उन्होंने मुझे एक दिन कहा कि बाजी, मैं न अपने बेटे की वजह से बहुत परेशान हूँ। मैं कहा अच्छा क्या हुआ? कहते हैं मैंने अपने ना दोनों बेटों की शादी अपनी दोनों भतीजियों के साथ करनी थी, तो बड़ा बेटा जो है ना वो अब कहता है मैंने नहीं उधर करवानी। मैं कहा अच्छा इस्लाम ने हक दिया? कहता नहीं वो। फिर मैंने कहा क्या? कहता और कोई पसंद है? कहते हाँ वो फेसबुक पे ना उसकी कोई दोस्ती हुई है लाहौर की किसी लड़की से, तो वो कहता है मैंने तो अब उधर ही करवानी है। मैं कहा भाई इस्माइल, अब इस्लाम ने बंदे को इजाज़त दी है और गुनाह से बचने का कहा है, तो बड़ा बेटा है इस तरह आपसे दूर होगा, आप यूँ करें कि उसकी मान जाए और अपने भाई को अपनी मजबूरी बता दें। वो बंदा खैर मेरी मान गया। मैंने कहा जाके देखें आप। वो लाहौर गया, बेटे को साथ ले गया, वो जो बताया गया एड्रेस था वहाँ पे पहुँचे। खैर उन्होंने विज़िट कर लिया और वापस आए तो मुझे बताया कि वो तो जी बड़े अमीर हैं, उन्होंने तो वाशरूम तक भी एसी लगे हैं, बड़ी वड्डी कोठी सी। ते मैं वेख आया तो उन्होंने मैं दस दिता भी मेरी अपनी हालत की है। बहरहाल वो कहते भी साडी कुड़ी ने सानू बड़ा तंग किया है, दिल दे हथों। हमारी बेटी दिल के हाथों मजबूर है, वो आपके लड़के से ही शादी करना चाहती है, तो हम साहिवाल आएंगे। अब वो किराए के मकान में थे और मकान भी ऐसा कि फ़र्श पे ऊंची नीची ईंटें थीं और घर में कोई फर्नीचर नहीं। ये वो कहते पहले तो मैंने सोचा कि किसी हमसाए से ना सोफ़ा वगैरह ले आऊँ मांग के, तो चलो बैठने की तो जगह। फिर मैंने कहा जो कुछ असली है वही दिखाऊँ। तो वो लड़की की जी फूफी साथ आई है, एक भाई आया है, उन्होंने देखा ये वो। खैर उन्होंने कहा वो हमारी बेटी ने क्योंकि हमें मजबूर किया हुआ है, तो आपके घर की जो भी हालत है ना वो हमें मंजूर है, लेकिन हमारे रिश्तेदारों ने आना ये वो, हम आपको चाहे पैसे दे देंगे, आप एक दफ़ा ना मतलब किराए पे घर ले लें। और इस घर में जो है ना वो मुश्किल है, बाकी हमें आप पे कोई एतराज़ नहीं, हमारा जो कुछ है हमारी बेटी का है। वो मान गए। कोई उनके पास थोड़ा बहुत सामान था या पीछे ज़रूरी ज़मीन थी, जो भी उन्होंने बेच के तो कोई 35 लाख में ना मकान ख़रीद लिया और ले दिया। वहाँ वो बेटा जो है वो रहने लग गया। अब ये अपने ही घर में रहते थे। इन्होंने अपना कैरी डिब्बा उधर खड़ा करने जाना, तो उसने मतलब वो कुछ देर इनके बेटे के साथ सही रही, फिर उसने बातें करनी शुरू कर दी और वो रूठना शुरू हो गई और ये वो। खैर वो रूठ के लाहौर चली गई और इनका बेटा भी पीछे मनाने चला गया। वहाँ जाके उसने ये मुतालबा कर दिया कि मैं आपको यहाँ लगवा देती हूँ। फैक्ट्री में उसे लगवा दिया और फिर उसे आहिस्ता आहिस्ता इस बात पे ले आई कि ये जो मकान आपके बाप ने आपके नाम किया, ये मेरे नाम कर दे, या हम बेच देते हैं, यहाँ ले लेंगे। लड़का जो है वो अपनी तरफ से मुखलिस था, उसने वो मकान उसके नाम किया हुआ था, बेच दिया, दोनों के नाम था, वो पैसे भी उन्हें दे दिए। अब उसके बाद 2 माह बाद उसने कहा कि आप जाएं जी साहिवाल, आपको और मेरा नहीं बांध सकती। और उसकी बहन जो थी वो भी कोई 2-2.5 माह कहीं उसने शादी की रही, प्रेग्नेंट हो गई। फिर उसने उस बंदे से जो है वो खर्चे का मुतालबा करके वो भी माँ के घर बैठी थी। एक तीसरी बहन थी, वो आहिस्ता आहिस्ता उस पर फिर खुले। और वो जो कोठी थी वो भी उनकी नहीं थी, वो किसी ने उन्हें किराए के लिए या हिफाजत के लिए दी हुई थी। फिर वो एक छोटे घर में शिफ्ट हो गए। अब उन्होंने उस बच्चे से मुतालबा करना शुरू कर दिया कि हम आपसे ना मतलब इसका जेब खर्च दो, ये वो।
پھر وہ باپ جو ہے نا وہ کیونکہ اگر تو وہ بیٹے سے ناراض ہوتا، بیٹے کو وہ بالکل ہی بے دخل کرتا، تو پھر بچے کے لیے بھی مشکل ہوتا، وہ ذہنی دباؤ میں بھی آتا اور سروائیو بھی نہ کر پاتا۔ وہ باپ جو ہے اس نے پھر جب عدالت میں انہوں نے کوئی مقدمہ کیا تو اس نے سارے ثبوت وغیرہ پیش کیے، بہرحال اس نے ان سے جان چھڑوائی اور بچہ جو ہے وہ واپس گھر میں آیا۔ اب وہ پھر ایک دفعہ میرے ساتھ مطلب میرے بھائی گاؤں جا رہے تھے تو راستے میں بات ہوئی، میں نے کہا بچوں کی شادیاں، اس نے کہا میں بھائی کی طرف کرنا چاہتا ہوں لیکن میرے بھائی کے نا باجی حالات ٹھیک نہیں ہیں، اس لیے بھی میں نے کہا بھائی بات سنیں، آپ کا بھائی جو ہے نا وہ دونوں بچیاں میرے پاس پڑھتی رہی ہیں، میری شاگرد ہیں، تو مجھے نا یہ عید کے نزدیک کی بات ہے اس لیے مجھے یہ واقعہ یاد آیا، بالکل سچا ہے۔ تو میں نے کہا کہ حالات کا تو اب کچھ پتہ نہیں ہے، سال میں صحیح ہوں، 2 میں ہوں، کب نہ ہوں، کب ہوں، تو آپ انہیں کہیں کہ کوئی بات نہیں، آپ مجھے بچیوں کی شادی نکاح دے دیں، میں نے بھی جو شادیوں پہ لگانا ہے میں ان کے کمروں میں کوئی ایک آدھا بیڈ کوئی صوفہ رکھوا دیں، لوگوں کو دکھا کے کیا کرنا ہے شادی پہ اتنی نمود و نمائش کر کے، تو وہی بچوں کے گھر بن جائے گے، آرام سے رہیں گے۔ انہوں نے کہا وہ میرا بھائی نہیں جی مندا، میں کیا انج کر اندیا 2 بیٹیاں میری شاگرد نو، اب جب آپ جاؤ نا لکھا پہنچو گے تو اس سے میری بات کروانا۔ میں نے اسے سمجھایا، میں کہا بھائی کون سا غیروں میں جا رہی، تمہارا اپنا بھائی ہے اور وہ اس کنڈیشن میں قبول کر رہے ہیں، آپ دے دو، جب آپ کا جوان بچہ ہے آپ کہتے ہو میرے حالات ٹھیک ہو گئے، جب بھی حالات ٹھیک ہوں پیچھے کون سے دروازے بند ہونے ہیں، بعد میں نے فرنیچر جو مرضی دے لینا، اب ان بچیوں کی نا آپ نکاح کریں اور رخصتی کر دیں۔ وہ دونوں گھر جو ہے وہ میری بات مان گئے الحمدللہ، ان بچوں کا انہوں نے نکاح کیا، میں کہا 2 دیگاں پکواؤ تے ولیمے دے طور تے نا مزدور پولیسائی وال جا کے انہوں نے کھلا دی۔ اللہ تعالیٰ نے بہت فضل کیا، کرائے کے مکان پہ تھے، اوپر والی بلڈنگ میں دونوں بہویں، نیچے ساس، بڑا اچھا انہوں نے مطلب، میں بچی کی بیٹی ہوئی تو میں ان کے گھر وزٹ کرنے گئی، دیکھ کے دل خوش ہوا۔ آتے اس کی جو بڑی بھتیجی تھی اسے پولیس میں جاب مل گئی اور بیٹا بھی ایک پولیس میں لگ گیا، اور باقی معاملات جو ہے نا وہ ان کے بڑے اچھے سے چلنے لگے۔ جہاں مقدر ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کر دیتا ہے، اور اگر اولاد جو ہے وہ ایک دفعہ سر چڑھ کے بول رہی ہو نا تو اس کے ساتھ دیں بجائے اس کے کہ اسے چھوڑ دیں۔ اگر تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہتر ہوگا تو اللہ فضل کرے گا، رشتہ چل جائے گا، اگر نہیں چلے گا تو کم از کم آپ کی اولاد آپ سے دور نہیں ہوگی، وہ دنیا میں اکیلی نہیں ہو جائے گی۔ ماں باپ اور اولاد ہر حال میں دن اوکھے سوکھے آندے رہندے ہیں، ایک دوسرے دے ساتھی ہوندے ہیں۔ یہ تو نہیں کہ کسی بچے کو دل اور دماغ نے مجبور کیا ہوا اور وہ اس بات کے بغیر سٹیبل نہ رہ رہا ہو تو پیرنٹس کے چال جی تو میں نے چھاڑ دے، یا ماں باپ کا جو تجربہ ہے اولاد اسے سمجھے ہی نہ اور دھکے کھاتی پھرے۔ دیکھے پیرنٹس پھر بھی پیرنٹس ہوتے ہیں، انہوں نے دنیا دیکھی ہوتی ہے، یہ جو فیس بک کی دوستیاں ہیں، راہ چلتے لوگوں سے مطلب اس طرح کے رشتے جوڑنا، یہ زیادہ پائیدار اور خوشگوار نہیں ہوتا۔ دنیا ہوتی کچھ ہے، دکھاتی کچھ ہے اور کرتی کچھ ہے، اس سے ہماری نسل کو بچنا چاہیے، اسلام کے اصولوں پہ عمل کرنا چاہیے، اور والدین سے ہرگز بھی دور نہیں ہونا چاہیے، انہیں ہر بات اپنا دوست بنائیں، انہیں ہر بات بتائیں۔ پیرنٹس کو بھی چاہیے کہ بچوں کی باتوں کو جو ہے وہ سکون سے اور حوصلے سے سنیں، نہ کہ یہ کہ ایک آدھی بات سنیں اور پھر یہ۔ اور 4-5 سال ہو گئے ماشاءاللہ، بال بچے والی دونوں فیملیاں ہو گئی ہیں، تو حدیث پاک ہے کہ جس شادی میں جتنا کم خرچہ ہوتا ہے اتنی مبارک ثابت ہوتی ہے۔ جو بھی لوگ مالی مشکلات کا شکار ہیں، آپس میں ان کے رشتے بہن بھائیوں میں، جاننے والوں میں، ایسے لوگوں میں، دوست احباب میں رشتے موجود ہیں جہاں سے کوئی خاص کڑی شرط نہیں ہے،
तो मातरसूमात को देखें, इस्लाम में मेहंदी का कौन सा है, मेहंदी के फंक्शन करेंगे, कपड़े बनाएंगे आने वाले जाने वाले भी, फिर शादी पे, फिर जितना आप खाने खिलाने पे और वरियाँ और चीज़ें दिखाने पे लगा देते हैं, उतने में आप एक अच्छा कमरा जो है ना उसको सेट करके तो दोनों बच्चा बच्ची जो है उनकी ज़िंदगी का एक अच्छा खुशगवार आगाज़ करवा सकते हैं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।